साथियों अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहसिन मिघाना अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जो तंज़ो मज़ा पे मबनी मज़मून मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, उसका उन्वान है कसरत अज़वाज। कसरत अज़वाज ये मेरी किताब अटकेलियाँ हैं, उसमें शामिल है। जहांगीर बुक डिपो ने सन 2000 में छापी थी। तो पेश खिदमत है कसरत अज़वाज। कोई हाल नहीं है न अंग्रेज़ों का भी, कहने को तो बड़े बहादुर बनते हैं, मगर हम जिस आतश में बेखतर कूद पड़ते हैं, वो इसमें दाखिल होने के लिए महवे तमाशाए लबेबाम ही रह जाते हैं। हम जिस आतिश में बेखतर कूद पड़ते हैं, वो इसमें दाखिल होने के लिए महवे तमाशाए लबेबाम ही रह जाते हैं। वैसे तो वो बड़ी बड़ी एटमी ताकतों से नहीं घबराते, मगर घरेलू ताकत से इस कदर खौफ हमारी समझ से बाहर है। जिस बंधन से बचने के लिए वो सारी ज़िंदगी तगो दौ करते हैं, हम ना सिर्फ उस रिश्ता अज़वाज में मुंसलिक होने में नहायत सूरत का मुज़ाहरा करते हैं, बल्कि इस मुज़ाहरे में खासा ढोल ढमक्का भी करते हैं। हम ढोली को यानी ढोल बजाने वाले को जज्बात में आकर ज़रा ज़ोर से ढोल पीटने को कहते हैं कि यूं पूरे शहर को खबर हो जाए कि हम शादी के कले के फाते हैं। यकीनन उस वक्त हम उस ढोल से बेखबर होते हैं जो सारी उम्र के लिए हमारे गले पड़ गया होता है, और अब उसे पीटना पड़ेगा। लारैब अंग्रेज़ इस गले में पड़े ढोल को पीटने की ज़रा भी सलाहियत नहीं रखते, तभी तो वो रिश्ता अज़वाज में सरकारी तौर पर मुंसलिक बल्कि मुलव्वस नहीं होना चाहते। इस बात से साफ ज़ाहिर होता है कि अंग्रेज़ बेहद डरपोक कौम है, और ऐसी ज़िम्मेदारी उठाने के नाम से ही भीगी बिल्ली बन जाते हैं। चूँकि उन्होंने और बहुत से गैर ज़रूरी काम करने होते हैं, यानी मुल्क की तरक्की, अपने इदारे की खुशहाली, नई चीज़ें ईजाद करने और दूसरों पर हुकूमत करने का खब्त, दूसरी कौमों को तबाह करने की कोशिशें और उनकी इक़्तिसादियात को अपने काबू में रखना वगैरह वगैरह। इसीलिए उन्हें इस ज़रूरी काम की ज़िम्मेदारी लेने में हिचकिचाहट महसूस होती है। हमें इस किस्म के फजूल और बेमैनी कामों में वक्त ज़ाया करने का चस्का नहीं लगा होता। सो हम ज़िंदगी का सबसे ज़रूरी काम इंतहाई खुशी से सर अंजाम देते हैं कि नस्ल इंसानी को बढ़ाने से बढ़कर भला और क्या काम होगा। वैसे मुश्किल से तो ये वैसे शक्ल से तो ये नस्ल इंसानी ही लगती है, चाहे चाल चलन हैवानी ही क्यों ना हो। बिल कॉन्सलमैन ने तो यहाँ तक कह दिया था कि जब अकेला रहना नेमत की तरह हो तो किसी की बीवी बनना नहायत अहमकाना फेल है। दोबारा पढ़ता हूँ कि बिल कॉन्सलमैन ने तो यहाँ तक कह दिया था, जब अकेला रहना नेमत की तरह हो तो किसी की बीवी बनना नहायत अहमकाना फेल है। मगर मसला ये है कि उनके अकेले रहने और हमारे अकेले रहने में खासा फ़र्क है, क्योंकि वो अकेले रहते हुए भी तन्हा नहीं रहते। उनके अकेले रहने से मुराद सरकारी तौर पर कुंवारा होना होता है। बिल कॉन्सलमैन के अकेले रहने की एक वजह शायद ये भी हो कि उसने एम्ब्रोज बियर्स को ये कहते सुन लिया था कि शादी इस किस्म की कम्युनिटी है जिसमें मास्टर, मिस्ट्रेस और 2 ग़ुलाम होते हैं, और ये कुल मिलाकर 2 ही बनते हैं।
دیکھ لیں کالوں کو غلام بنانے والے گورے گوریاں خود ایک دوسرے کی غلامی بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ آسکر وائلڈ کے شادی سے خوف زدہ ہونے کی وجہ ذرا مختلف سی اور دل کو لگتی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ انسان کو ہمیشہ محبت کرنی چاہیے، انسان کو ہمیشہ محبت کرنی چاہیے اور اسی وجہ سے کبھی شادی نہیں کرنی چاہیے۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ محبت کا انجام دیکھنا ہو تو محبت والی شادی کے جوڑے کو دیکھ لیا جائے۔ کہتے ہیں محبت والی شادی میں روتے سبھی ہیں مگر مانتا کوئی کوئی ہے۔ یہاں تک کہ جب برٹرینڈ رسل سے اس کی شادی کے نتائج کے بارے میں پوچھا گیا کہ سناؤ رسل جی کیا حال چال ہے، تو وہ بیوی سے اس قدر خوفزدہ تھے کہ اس سے زیادہ کچھ نہ کہہ سکے کہ ڈورا اور میں اب شادی شدہ ہیں لیکن اتنے ہی خوش ہیں جتنے شادی سے پہلے تھے۔ سامعین محترم، محبت کی شادی میں انگریزوں کو ناکام ہوتا دیکھ کر ہم ایسا سبق حاصل کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں تو لو میرج پر غیر مرئی پابندی لگی ہوئی ہے۔ یہ غیر مرئی پابندی مرئی طریقوں مثلا ڈھکوسلے وغیرہ سے منائی جاتی ہے۔ لو میرج کو سر عام رکوانے کے لیے ہم ہر قسم کا ہتھیار استعمال کرنے کو تیار ہوتے ہیں، لیکن پس پردہ ایسی شادی رکوانے والوں کے اندر ان کا اپنا دکھ بولتا ہے، کیونکہ وہ بیچارے اپنی زندگی میں تو ایسا کر نہیں سکے۔ لگتا ہے وہ یہ نیک کام کرتے ہوئے یہ بڑک مار رہے ہوتے ہیں کہ نہ کھیڈیں گے نہ کھیڈن دیں گے، یعنی کہ نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے۔ خیر وہ کھیڑتے کیا ایسا ان کے بس میں ہی نہیں ہوتا، یا تو لڑکی نے انکار کر دیا ہوگا یا دونوں کے والدین نہیں مانے ہوں گے اور فریقین میں اتنی جرأت نہیں ہوگی کہ عدالت جا کر شادی کر لیں۔ شاید یہ بھی وجہ ہو کہ عدالتی شادی کے بعد گھر سے نکالے جانے کا خدشہ ہو اور خود ابھی برسر روزگار نہ ہوں اور محبت کا بھوت پہلے سوار کر لیا ہو۔ اب بلا محبت میں مبتلا ہونے سے پہلے بندہ یہ تھوڑی دیکھتا ہے کہ اس محبت کو کھلا پلا بھی سکے گا یا نہیں، بلکہ اگر محبت ہوتی ہے بلکہ اکثر محبت ہوتی ہی ان دنوں میں ہے جب بندے کے پاس دینے کو کچھ نہیں ہوتا۔ یہ ان لوگوں سے معذرت کے ساتھ جن کے پاس دوران محبت دینے کو بہت کچھ ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ تو ہر کوئی جانتا ہے کہ جس کے پاس دولت ہوتی ہے جن کے پاس دولت ہوتی ہے ان کی شادی آسانی سے ہو جاتی ہے۔ ایسے میں اچھی یا بری شکل کی بھی کوئی قید نہیں ہوتی، بلکہ ہم نے ان گناہ گار کانوں سے لڑکیوں کو کہتے سنا ہے کہ بلا شکل عقل اور عمر میں کیا رکھا ہے، کہ بلا شکل عقل اور عمر میں کیا رکھا ہے، کم از کم گھر میں تو بہت کچھ رکھا ہے۔